के पर्सन मोहम्मद मालिक साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। मालिक साहब, एक अहम डेवलपमेंट अमरीकी सदर की जानिब से बड़ा बयान ऐसे वक्त में आया जब हम इससे पहले सख्त बयानात सुन रहे थे ईरान से मुतालिक। वो कहते हैं कि ईरान के साथ बहुत अच्छे और नतीजा खेज मुज़ाकरात हुए हैं और 5 दिन के लिए ईरानी पावर प्लांट्स पर हमले बंद कर दिए गए हैं। कितनी बड़ी डेवलपमेंट है और आप क्या समझते हैं कि ईरान अमेरिका को प्रेशराइज करने में कामयाब हो गया? जी देखिए, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है भी और नहीं भी। बिकॉज अगर आप डोनाल्ड ट्रंप का माजी देखें, हालिया माजी देखें, तो जब सब कह रहे थे और इवन ओमानी फॉरेन मिनिस्टर साहब ने बताया कि मुज़ाकरात बड़े अच्छे थे, ऑलमोस्ट कंक्लूसिव स्टेज पे थे, और फिर अमेरिका ने हमला कर दिया। बात ये नहीं कि ट्रंप क्या चाहते हैं और क्या चीज़ कर रहे हैं, बात यह है कि इसराइल क्या चीज़ करवा रहा है और कहाँ तक करवा सकता है। अभी तक जो ईरानियंस ने कहा था, ईरानियों ने वही उन्होंने किया है। उन्होंने कहा था अगर आप हमारे पे हमले करेंगे हम आपकी बेसिस पे हमले करेंगे। उन्होंने कहा अगर आप हमारे पे जारयत करेंगे तो जो आपकी बेसिस है उस इलाकों में वो हम करेंगे। जैसे डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि नहीं हमें तो अंदाजा ही नहीं था कि वो हमले कर देंगे कुवैत पे, यूएई पे, सब कुछ। अब ईरान ने कहा था कि अगर आप हमारे पावर प्लांट से हमला करेंगे तो हम इलाके के भी पावर प्लांट पे भरपूर हमला करेंगे। अब ट्रंप को क्लियर हो गया है कि जिस हालत में तेहरान को पहुंचाया हुआ है, देखिए उन्होंने बहुत तबाही की है। 1000 से ऊपर 1500 के करीब बंदे शहीद कर दिए, शहरों की तबाहियां फेर दी उन्होंने ईरान की। ईरान तो सर्वाइवल की जंग लड़ रहा है। एक तरफ ये कहते हैं कि इन्होंने हमले रोक दिए हैं और बड़ी अच्छी कॉन्वर्सेशन हुई है, इनकी कॉन्वर्सेशन पे एतबार की कोई बात नहीं है। दूसरी तरफ से 5000 बंदे और ऐड कर रहे हैं मरीन ग्राउंड ऑपरेशंस वाले, वो क्यों लाए जा रहे हैं? वो भी तो आप देखिए ना क्यों लाए जा रहे हैं। लेबनान जो खुली छुट्टी मिली हुई है इजराइल को, वो क्यों मिली हुई है? वो आधा साउथ लेबनान उन्होंने काबू में कर लिया, वहाँ पे पूरी जारियत कर रहे हैं। तो यस, एक लेवल में तो बड़ी अच्छी बात है कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि जी मैं 4 दिन नहीं दूंगा। देखिए पहली डेडलाइन भी उसी ने दी थी, 48 घंटे में होगा तो ये मैं कर दूंगा। अब उसी बंदे ने उस 48 घंटे को 5 दिन के ऊपर लेके आए। इशू है कि व्हाट डिफरेंस डज इट मेक। जैसे पहले 48 घंटे में इतनी बड़ी धमकी देने का जवाब नहीं था कि अगर होर्मुज़ ना खोली तो मैं 48 घंटे सफाई कर दूंगा, क्योंकि दुनिया से उसको सपोर्ट नहीं मिली, उनको नेटो अलाइज से नहीं मिली, उनको दूसरे अलाइज से नहीं मिली। इसलिए मैं जब पहली धमकी को सीरियसली लेता था उतना ही मैं नॉन सीरियसली इस दूसरी बात को ले रहा हूँ, वेरी ऑनेस्ट। ट्रंप के साथ कुछ पता नहीं कि वो क्या करता है, कितना एतबार कर सकते हैं। बहरहाल एक अच्छी बात है कि एक चीज़ उन्होंने 2 गए दिन की धमकी दी और अब उसको 5 दिन पे ले गए। लेकिन कोई सवाल बार बार उठता है कि अगर कोई ग्राउंड पे जारियत का इरादा नहीं है तो ये फिर 5000 मरीन्स क्यों इकट्ठे किए जा रहे हैं? एम्फीबियस यूनिट जापान से क्यों यहाँ पे मूव किया गया है? मुझे याद है जब वो जो निकली थी डिटेल की तमाम मीटिंग्स थी, तो उसमें इनको अलेक्सी ने स्टीव विटकॉफ को यही कहा था। उसने कहा था मुझे लगता है कि आप सीरियस नहीं है, क्योंकि एक तरफ आप हमारे से बात करी जा रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, दूसरी साइड पे आप आर्म्स बिल्डअप कर रहे हैं बहुत ज़्यादा इलाके में। तो अगर आप इतनी फौज इकट्ठी कर रहे हैं तो आपकी नीयत में फतूर है। डोनाल्ड ट्रंप ने आज आई होप कि मैं ज़्यादा नेगेटिव साउंड नहीं कर रहा, लेकिन मुझे यकीन करना चाहता हूँ, लेकिन मैं डोनाल्ड ट्रंप की बात पे एतबार नहीं करता कि जब एक तरफ वो कहता है कि मैं 5 दिन के लिए हमला नहीं करूँगा, क्या उसने वो दूसरे यूनिट्स रोक दिए हैं? क्या उसने इसराइल को कहा है कि वो लेबनान में रुके? सो है खतरे की बात, अच्छी बात है, लेकिन कोई इतनी मैं इसको इतना सीरियसली नहीं लेता बिकॉज उसकी बात पे एतबार नहीं है। बिल्कुल ठीक। अच्छा मालिक साहब, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी अब से कुछ देर पहले ईरानी प्रेसिडेंट मसूद पेज़ेशकियान से टेलीफोनिक राबिता किया था। खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल होने के साथ साथ वज़ीर आज़म ने पड़ोसी ममालिक, हमसाया ममालिक के दरमियान जो कशीदगी है उसको पुरअमन मुज़ाकरात से हल करने पर जोर दिया था। अब आप समझते हैं ये जो डायलॉग प्रोसेस है ये आगे बढ़ेगा? पावर प्लांट पर हमले रोकने के फैसले से लेकर आर्जी जंगबंदी, फिर मुस्तकिल जंगबंदी की तरफ मामला जा सकता है? देखिए फैसला रोकने का तो अमेरिका सदर के ऊपर है सब कुछ। ईरान तो चाहेगा कि जंग जितने दिन मिलेंगे वो भरपूर तबाही करे।
بیکاز دیکھیے اسرائیل کی پالیسی ہے، اسرائیل کا خیال یہ ہے کہ لوگوں مالک صاحب سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے، ان کی آواز ہم تک نہیں پہنچ رہی ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ کی جانب سے ٹروتھ سوشل پر اعلان کیا گیا اور امریکی صدر ٹرمپ نے ایرانی پاور پلانٹس پر حملے 5 دن کے لیے مؤخر کرنے کا حکم دیا۔ اس کو ایک بڑی ڈیولپمنٹ کہا جا رہا ہے۔ ایران کے ساتھ بہت اچھے اور نتیجہ خیز مذاکرات بھی ہوئے ہیں، انہوں نے یہ بھی کہا، ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ مشرق وسطیٰ میں تمام مسائل کے مکمل خاتمے پر بات چیت جاری ہے۔ امریکی فوج کو ایرانی پاور پلانٹس پر حملے 5 دن کے لیے مؤخر کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ ساتھ ہی امریکی صدر کے اس بیان کے بعد عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی بھی ہم نے دیکھی۔ اس سے پہلے وزیر اعظم شہباز شریف نے ایران کے صدر مسعود پزشکیان سے ٹیلی فونک رابطہ بھی کیا اور اس رابطے میں وزیر اعظم نے ہمسایہ ممالک کے درمیان کشیدگی میں کمی اور مذاکرات اور سفارتکاری پر زور دیا اور امریکی صدر نے بیان دیا جس میں انہوں نے کہا کہ ایران کے ساتھ بہت اچھے اور نتیجہ خیز مذاکرات ہوئے ہیں۔ اچھا، مالک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ مالک صاحب، اب اس فیصلے کا کہ 5 دن تک پاور پلانٹ پر حملے نہیں کرنے، اس کا انٹرنیشنلی پازیٹیو امپیکٹ کتنا پڑا ہے؟ آپ یہ دیکھیے 113 لیٹر فی بیرل پر تیل جو ہے وہ آج بک رہا تھا، پھر اس کے بعد میں اس کی قیمت 104 پر آ گئی۔ صرف ایک چھوٹے سے فیصلے کے بعد میں لگ بھگ 10 جو ڈالر ہیں وہ فی بیرل آئل کی پرائز نیچے آئی ہیں۔ مزید بھی اس طرح کے اقدامات ہوں گے تو تیل اپنی پرانی قیمت پر واپس آ سکتا ہے؟ دیکھیے میں اسی لیے ان کی بات کو سیریسلی نہیں لیتا۔ آپ کو یاد ہے جب تیل پہلے ایک بار 104 ڈالر پہ گیا تھا تو ان کا جو ایس سیکرٹری ہے اس نے اناؤنسمنٹ کر دی کہ جی ملٹری ہمارے ایک شپ نے ایک ایسکارٹ کر کے آئل ٹینکر کو گزار دیا ہے وہاں سے اسٹیٹ آف ہارمز سے، ایک دم ڈالر سا وہ 5-6 ڈالر ٹھک کر کے آئل نیچے آ گیا۔ ابھی بھی کل سے جو مارکیٹ میں تباہی پھیلی ہوئی ہے، میں انہی باتوں سے مجھے لگتا ہے کہ جس چیز کو آپ اچھا سمجھ رہے ہیں اسی بات سے میرے کان کھڑے ہوتے ہیں کہ کیا انہوں نے مارکیٹ کے لیے اسٹیٹمنٹ دی تو ملٹری ریزنز آپ کے سامنے ہیں، کیا یہ سب مارکیٹ کو تھوڑا سا تسلی دینے کے لیے تو نہیں دی؟ کیونکہ جو 7 پیرلل اقدام اٹھانے والے ہیں اس میں اچھائی نظر نہیں آ رہی۔ کیا لیبنان کے اندر انہوں نے روکا اسرائیل کو؟ بالکل ہی روکا۔ اچھا، میں ہم بات پہلے کر رہے تھے کہ دیکھیے اسرائیل تو یہ چاہتا ہے کہ اتنی تباہی پھیر دے میں اور پورے ایران کے اندر کہ جب بعد میں اگر جنگ رکے، آج رکے، 5 دن بعد رکے، تو فنکشننگ کنٹری نہ ہو تاکہ لوگ سڑکوں پہ نکل آئے اپنی حکومت کے خلاف۔ جو ہوتا نظر نہیں آتا وہ نہیں ہو رہا۔ امریکہ نے تب تک کیا سوچا ہے؟ کانورسیشن سے بات کر رہے ہیں تو کانورسیشن اگین اس امریکن صدر نے تو تھوڑے دن پہلے یہ بھی کہا تھا کہ میرے اپنی ایک پرانے امریکہ کے صدر سے بات ہوئی تو اس نے مجھے کہا کہ تم نے یہ کام بہت اچھا کیا، کاش میں نے بھی کر دیا ہوتا۔ 4 کے 4 صدور زندہ ہے، سب نے انکار کر دیا، ہم نے اس سے بات ہی نہیں کی۔ ایران کہتا ہے بات کر ہی نہیں رہے، وی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک جب تک ایک لانگ ٹرم ہو۔ اس سے بھی یہ کہا کہ جی یہ 4 دن اس کے اوپر ہماری بڑی سی کانورسیشن ہوئی ہے پاور پلانٹس میں۔ ایرانی پوزیشن بڑی کلیئر ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے نہ سیز فائر کی بات کرنی ہے نہ 4-5 دن کی بات کرنی ہے، ہمارے سے بات کرنی ہے تو یہ فیصلہ ہوگا کہ یہ آخری جنگ ہو۔ بیکاز ایران کو بھی پتا ہے کہ جتنا انہوں نے اس کا پھیلاؤ ڈال دیا آئندہ وہ اس پوزیشن میں نہیں ہوں گے کہ اس جنگ کو خطے میں اور تمام دنیا کے کرائسس بنا دیں۔